क्या आप पुर्तगाल आने का सोच रहे हैं؟ रुकिए, थोड़ी देर रुकिए और मेरी बात को सुनिए। उसके बाद आपने फैसला करना कि क्या आपको पुर्तगाल में आना चाहिए या नहीं आना चाहिए। फिर आपके ऊपर डिपेंड करता है। आइए। अस्सलाम वालेकुम, सबको प्यारा भरा सलाम। आप देख रहे हैं यूर विजन न्यूज़ और मैं हूँ शाहिद सदीकी। डोंट कम इन पुर्तगाल। क्यों? क्या वजह है जी? आपको मालूम है कि पुर्तगाल में अक्सर लोग क्यों आते थे या आते हैं? दुनिया की क्या, मतलब ये कहना गलत नहीं होगा कि दुनिया की या शेंगन की ये वाहिद एक कंट्री थी जो आपको कागज़ देती थी, यानी कि पेपर देती थी, और स्पीड के अंदर देती थी। इससे पहले जब फाइल जमा होती थी, लॉकिंग की जाती थी फाइल की, तो भर भर के टीआरसी लोगों को मिली। इवन के आर्टिकल 92 जो था, 92 के अंदर भी लोगों को, बहुत सारी दुनिया को जो है टीआरसी मिली। इवन फैमिलीज को भी मिली, और बहुत सारे ऐसे लोग जो मिडिल ईस्ट से विद फैमिली आए थे उनको भी दी गई टीआरसी। और स्टूडेंट्स अलग, जो भी स्टूडेंट यूरोप के अंदर, शेंगन के अंदर आता था, लेकिन आपको मालूम है कि स्टूडेंट, अक्सरियत जो है स्टूडेंट्स की, वो काम करने के लिए आते हैं। नाम सिर्फ स्टडी का होता है, क्योंकि स्टडी का वीज़ा जो है वो इजी मिलता है और उसके ऊपर 20 आवर काम करने की भी इजाज़त होती है। तो जिसकी वजह से स्टूडेंट ने भी आके वहाँ पे अपने आर्टिकल 92, उससे पहले फाइल लॉकिंग सिस्टम, उसके अंदर काफ़ी सारे टीआरसी लिया। पहले जो फाइल सिस्टम था वो बंद किया गया, आहिस्ता आहिस्ता देखा गया रश बहुत हो गया, वो बंद कर दिया। उसके बाद आर्टिकल 92 निकाला गया, उसके अंदर भी देखा गया बहुत रश था। स्टार्ट के अंदर 92 जब ये आर्टिकल निकला था तो 3 या 4 दिन के अंदर आपको टीआरसी मिल जाती थी। उसके बाद काम डिले होना शुरू हो गया, और अब तो ये पोजीशन है कि अब सालों के ऊपर बात चली गई हुई है, और केस रिजेक्ट भी हो रहे हैं, वो फाइलें रिजेक्ट हो रही हैं। और सबसे पहली बात तो पुर्तगाल ने एमिग्रेशन को ही बंद कर दिया होगा। आपको मालूम होगा, आप वीडियो देखते रहते हैं, खबरें सुनते होंगे, आप न्यूज़ सुनते होंगे। पुर्तगाल ने फ़िलहाल जो है वो अपनी एमिग्रेशन बंद किया होगा। तो भाई, जो लोग तैयारी कर रहे हैं पुर्तगाल आने की, 92 आर्टिकल के अंदर कि जी हम आर्टिकल 92 जो है उसका जो है वो ओपन है, तो उसके लिए हम आएंगे, तो जनाब, क्योंकि मैं ये क्यों कह रहा हूँ कि बहुत सारे मैसेज आते हैं जबकि मैसेज मेरे बढ़ जाते हैं तो फिर मैं उन लोगों के लिए भी वीडियो बनाता हूँ। ये वीडियो जो है फिर दूसरे लोगों के भी काम आ जाती हैं, जो भी देखता है, जिनका भी इरादा होता है ऐसी कंट्री में जाने का जहाँ पे कोई ना कोई बैन लग गया होता है, तो उनको भी काम दे जाती है। तो इस टाइम मुकम्मल तौर पे जो है एमिग्रेशन बंद है पुर्तगाल की। इस वक्त अगर आप पुर्तगाल आएंगे तो सिवाय ज़िल्लत के कुछ नहीं मिलेगा आपको। सबसे पहली बात ये, और दूसरी बात अब ये है कि पुर्तगाल के अंदर महंगाई बहुत ज़्यादा हो चुकी है, जॉब्स है नहीं, नौकरी मिलती नहीं है। तो आप क्या करेंगे आगे, बताएं मुझे। इससे बेहतर है कि आप स्पेन चले जाएं। स्पेन में जो है वो फिर भी कुछ चांसेस हैं पुर्तगाल की निस्बत। पुर्तगाल एक वाहिद ऐसी कंट्री थी जो पेपर्स जो है वो देती थी। अब फ़िलहाल के लिए जो है अपना प्रोग्राम कैंसिल कर दें जब तक कोई न्यूज़ नहीं आती पुर्तगाल के बारे में। अभी हाल ही में 4 लाख एप्लीकेशन को जो खोला गया, झंझोड़ा गया, तो उसमें से तकरीबन 60,000 फाइल को रिजेक्ट किया गया, पुर्तगाल ने किया है। ये नहीं है कि वो सब तमाम के तमाम 60,000 जो कैंसिल की गई हैं, रिजेक्ट की गई हैं, वो इंडियन और पाकिस्तानी थे, नहीं। बेशुमार लोग थे, डिफरेंस कंट्रियों के लोग थे, जिन्होंने वो फाइल्स जो थी वो जमा करा रखी थी, जिनको रिजेक्ट किया गया। उसके अंदर बहुत सारी ऐसी कैटेगरीज थी जो कि क्राइम के अंदर मुलविस थे लोग, उनको रिजेक्ट किया गया। फिर जो ऐसे लोग जो यूरोप के अंदर अजाइलम के ऊपर रह रहे थे, उन लोगों ने भी अपनी फाइल्स जमा करा रखी थी और टैक्स पे कर रहे थे,
اس کنٹری میں کام کر رہے تھے جس کنٹری میں انہوں نے ازائلم لیا ہوا تھا، یعنی کہ جرمنی کے اندر ازائلم لیا ہوا، اور فائل جو لاک ہے، جو پیپرز فائل جو جمع کرائی ہوئی ہے وہ پرتگال کے اندر کرائی ہوئی ہے، اور جو قانون ہے وہ یہی ہے کہ ٹیکس دیں آپ۔ تو وہ کام جرمنی میں کرتے تھے، اور ٹیکس جو ہے اس فائل کا پرتگال کے اندر جو بھی انہوں نے طریقہ کار استعمال کیا ہوا تھا، کوئی ایجنٹ ہائر کیا ہوا تھا بیچ میں، یا انہوں نے کانٹریکٹ جو تھا وہ کسی سے کیا ہوا تھا، ایگریمنٹ کیا ہوا تھا، تو وہ ٹیکس پے کیا جاتا تھا۔ کام جرمنی میں ہو رہا ہے، ٹیکس جو ہے وہاں پہ ایجنٹ کو پے کر رہے ہیں، ایجنٹ آگے پے کر رہا ہے نہیں کر رہا خدا جانتا ہے، اللہ بہتر جانتا ہے۔ تو ان لوگوں کے بھی فائل جو ہیں وہ ریجیکٹ کی گئی ہیں۔ کریمنل والے جن کے کیس تھے، کریمنل کیس تھے، یورپ کے اندر کہیں بھی کیس تھا ان کو، اور ایسے لوگوں کے بھی جو ہیں وہ فائل کو جو ہے وہ کینسل کیا گیا ہے۔ اور ان لوگوں کی فائل کو کینسل نہیں کیا گیا، بے شک وہ ان لیگل طریقے سے پرتگال میں آئے تھے، ایسے بھی لوگ ہیں بیچ میں کہ جن کی فائل جو ہے وہ انہوں نے کینسل نہیں کی، جو کہ آ کے انہوں نے کیس کرایا ہے اور وہیں پہ ٹکے ہوئے ہیں، وہ ابھی تک پرتگال کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں۔ ایسے کئی لوگ ہیں کہ جن لوگوں کی فائل کو ریجیکٹ نہیں کیا گیا، زیادہ تر وہ کی گئی ہیں جو کرائم والے ہیں یا اس قسم کے ہیں جو میں نے بتایا آپ کو، یا کچھ ایسے بیچ میں ہیں جن لوگوں کے ڈبلنگ شو ہوئے ہیں، یعنی کہ وہ کسی اور کنٹری سے آتے ہوئے پرتگال میں بارڈر کے اوپر یا کہیں بھی چیکنگ ہو گئی ہے ان کی، تو ان کے فنگر پرنٹ نکل آئے ہیں۔ ان کے حال تو بہت زیادہ تھے لیکن شاید انہوں نے کیے نہیں۔ کہنے کا مطلب صرف یہی ہے کہ 60,000 فائل کو ریجیکٹ کیا گیا ہے۔ ڈفرنس قسم کی وجوہات، ڈفرنس قسم کے لوگ ہیں، تو لہذا ویڈیو بنانے کا مقصد صرف یہی ہے کہ فی الحال جو ہے وہ آپ نے پرتگال نہیں آنا۔ ہاں اگر بہت زیادہ اگر آنا ہے صرف پرتگال کو دیکھنے کے لیے تو موسٹ ویلکم، بالکل آپ آئیے، بہت خوبصورت کنٹری ہے، دیکھنے والی کنٹری ہے، بہترین اس کا ویدر ہے بنسبت دوسری کنٹریوں کے، شنگن کی دوسری جو کنٹریز ہیں، اتنی زیادہ سردی نہیں، ٹھنڈ نہیں ہوتی جتنی کہ دوسری کنٹریز کے اندر ٹھنڈ ہوتی ہے۔ بہت اچھا ویدر ہوتا ہے یہاں کا، بہت اچھا دیکھنے کو ٹورسٹ پلیس ہیں یہاں پہ، اور اگر آپ نے ٹورسٹ کے طور پہ آنا ہے تو موسٹ ویلکم۔ اگر آپ نے پیپروں کے چکر میں آنا ہے کہ جی پیپر بن جائیں گے، تو وہ فی الحال آپ ذہن سے نکال دیں اس چیز کو کہ پیپروں کے لیے آپ نے نہیں آنا۔ اگر آپ نے پیپروں کے لیے آنا ہے تو سمجھیں آپ کی ہر چیز جو ہے وہ ضائع ہو جائے گی۔ آپ کو کوئی پیپر نہیں ملنے والا فی الحال پرتگال کے اندر، نہ ہی آپ کو TRC ملنے والی ہے۔ تو اگر تو آپ اس چیز کے اوپر عمل کریں گے تو اپنا بچاؤ کر لیں گے۔ بہتر ہے، اس سے زیادہ بہتر ہے کہ آپ اسپین میں چلیں، آپ اسپین کا ویزا لے لیں، اسپین کے اندر آ جائیں، پرتگال سے بہتر رہیں گے۔ وہاں پہ 2 سال 2.5 سال کا ٹائم گزرے گا اور آپ کو جو ہے وہاں TRC ملنے کے بہت زیادہ جو ہے وہ چانسز ہو جاتے ہیں۔ تو بہتر ہے پرتگال کو فی الحال سٹاپ کر دے، اور دیکھتے ہیں کم از کم 5 سے 6 ماہ جو پرتگال کے ہیں وہ بند رہے گا، امیگریشن بند رہے گی۔ اس کے بعد دیکھو کہ کیا نکلتا ہے پرتگال کے اندر۔ مجھے امید ہے کہ آج کی ویڈیو میری پسند آئی ہوگی، پسند آئی اسے لائک اور سبسکرائب کر دیجیے، اپنے دوستوں کو شیئر کیجیے، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے، اپنا خیال رکھیے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ پھر کسی اچھی سی انفارمیشن کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔